के लिए 141 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक जनरल नशिस्तों के लिए 87 में से 77, टेक्नोक्रेट्स की नशिस्तों पर 33 में से 20, खवातीन की नशिस्तों के लिए 40 में से 34 और अक़लियतों की नशिस्तों पर तमाम 10 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर हो चुके। इस्लामाबाद से जनरल नशिस्तों पर 6 में से 5 और खवातीन नशिस्तों पर तमाम 4 उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर हुए। कागजात नामजदगी मुस्तरद होने वाले उम्मीदवार कल अपीलें दायर कर सकेंगे। 24 फरवरी को उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी होगी। पीटीआई रहनुमा फारूक हबीब कहते हैं कि सेनेट इलेक्शन में अरबों रुपए जमीरों को खरीदने के लिए लगाए जाते हैं। इलेक्शन कमीशन का वीडियो स्कैंडल पर नोटिस लेना अच्छी बात है। ऑपोजिशन चाहती है कि करप्शन का निजाम चलता रहे। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत लियाकत शाहबानी ने कहा कि हॉर्स ट्रेडिंग और खरीदो फरोख्त का मामला कागजात नामजदगी से शुरू होता रहा। उम्मीद है इस बार सेनेट इलेक्शन में खरीदो फरोख्त नहीं होगी। प्रोग्राम जियो पाकिस्तान में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पीटीआई से इत्तेहाद वजारतों और ओहदे के लिए नहीं, बलूचिस्तान की बेहतरी के लिए है। मारेगा ज़िमनी इंतखाब का मैदान। कौमी और सूबाई असम्बली के 2 हलकों पर ज़िमनी इंतखाबात के लिए पोलिंग जारी। एनए 75 सियालकोट और पीपी 51 गुजरांवाला में नून लीग और पीटीआई में सख्त मुकाबला मुतवक्के। डस्का कला गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल पोलिंग स्टेशन के बाहर नामालूम शख्स फायरिंग करके फरार। पोलिंग रोक दी गई। एनए 75 गवर्नमेंट हाई स्कूल डस्का में कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर वोटिंग रोक दी गई। एनए 45 कुरम एजेंसी और पीके 63 नौशहरा में भी पोलिंग जारी। का गुजरांवाला में ज़िमनी इंतखाब के दौरान जिले सेक्रेटरी इतलात और 2 साबिक काउंसलर्स की गिरफ्तारी का दावा। कारकुनों का रिटर्निंग अफसर के दफ्तर के बाहर गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज और नारे। SSP ऑपरेशंस की तरफ से नून लीगी कारकुनों की गिरफ्तारी से लाइलमी का इजहार। अता ताड़र कहते हैं कि CPO इलेक्शन को पुलिस का इलेक्शन न बनाए। कारकुनों को रिहा न किया गया तो CPO दफ्तर का घेराव करेंगे। हुई फैली है ये बात, लगने लगा है तमाशा शहर शहर आज। Niggas सब दौड़ में on ready and I'm sure boy they know what I do, यही मेरा groove। आज देखेगा क्राउड, मुझे पहचान उस दिल की आँख से, देखेगा क्राउड, जीत या हार हम खुशियाँ बांटते। आज देखेगा क्राउड, करेंगे वो सब तेरे ही ग्रुप पे, देखेगा क्राउड। सब हैं तैयार, आएगा छक्के चौकों का तूफान। पाकिस्तान सुपर लीग के 6ठे एडिशन में बस एक दिन का और इंतजार। शायकीन क्रिकेट स्टेडियम में लाइव मैच देखने को बेकरार। टिकटों की ऑनलाइन फरोख्त जारी। कल इवेंट का पहला टाकरा कराची किंग्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स के दरमियान होगा। PSL के लिए खिलाड़ी भी पुरजोश। कप्तान लाहौर कलंदर्स सुहेल अख्तर कहते हैं टीम में सीनियर और जूनियर का बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। ट्रॉफी हदफ है। लाहौर कलंदर्स के मोहम्मद हफीज, हारिस रऊफ, ज़ीशान अशरफ और मुआज खान शानदार कारकर्दगी दिखाने के लिए पुरआज़्म। कोयटा ग्लैडिएटर्स के कप्तान सरफराज अहमद कहते हैं कि क्राउड से अच्छी सपोर्ट मिलेगी। पेशावर ज़ल्मी के खिलाड़ी कामरान अकमल कहते हैं कि डेरिन सैमी के कोच बनने से काफी सपोर्ट मिली। सर विव रिचर्ड्स कोरोना में मुब्तला, बीमारी के बायस सफर न करने का फैसला। कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीम अपने मेंटोर से महरूम। टीम के मालिक नदीम उमर कहते हैं कि सर विव रिचर्ड्स की अदम मौजूदगी में डगआउट वीरान लगेगा। जनूबी अफ्रीका के हाशिम मामला मुसलसल दूसरे साल। पेशावर ज़ल्मी के बैटिंग कोच और मेंटोर मुकर्रर। कराची में टीम स्क्वाड को ज्वाइन कर लिया। तमाशाइयों के लिए कराची में 3 मकामात पर पार्किंग का इंतजाम। आवाम के लिए हकीम सईद ग्राउंड में पार्किंग कायम। 2 VIPs पार्किंग चाइना ग्राउंड और नेशनल कोचिंग सेंटर में बना दी गई। पार्किंग से स्टेडियम के लिए शटल सर्विस चलेगी।
اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر حلیم عادل شیخ اور دیگر ملزمان کے خلاف اقدام قتل کا کیس. انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ملزمان کو 25 فروری تک عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. تفتیشی افسر کو کیس کا چالان جمع کرانے کی ہدایت. حلیم عادل شیخ کے وکلاء نے SIU سینٹر میں حلیم عادل کے کمرے سے سانپ نکلنے کے واقعے سے عدالت کو آگاہ کیا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ سانپ کیا کر رہا تھا وہاں. وکیل نے کہا کہ یہ سیاسی انتقام کا کیس ہے. دہشت گردی کی دفعات لگانا بدنیتی ہے. خرم شیرزوان کہتے ہیں حلیم عادل شیخ کی جان کو خطرہ ہے. اہل خانہ اور MPs کو حلیم عادل سے ملنے دیا جائے. PDM کا غیر معینہ مدت تک دھرنے کا فیصلہ. دھرنے کو لانگ مارچ کا نام دے دیا. لانگ مارچ کی منزل فیض آباد یا ڈی چوک فیصلہ پلاننگ کمیٹی کرے گی. حکومت لانگ مارچ کے شرکاء کو جہاں روکے گی وہیں دھرنا دے دیا جائے گا. لانگ مارچ میں شامل ہر جماعت اپنے کارکنوں کا خرچ اٹھائے گی. PDM اسٹیئرنگ کمیٹی کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی. پشاور BRT کے زیر تعمیر 3 بس ڈپوز پر کئی ماہ سے کام تعطل کا شکار. کانٹریکٹرز کا BRT روٹ اور 3 میگا شاپنگ پلازوں پر کام سے انکار. 5 ارب 17 کروڑ روپے کے بقایا جات روکنے کا الزام. پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا شاپنگ پلازوں کی تعمیر کے لیے کانٹریکٹرز تبدیل کرنے کا فیصلہ. معاملہ خوش اسلوبی سے حل کرنے کا دعویٰ. ایشیائی ترقیاتی بینک نے کام سب کنٹریکٹرز کو دینے کی منظوری دے دی. اسلام آباد میں انسداد دہشت گردی عدالت نے ہائی کورٹ حملہ کیس میں گرفتار وکیل لیاقت منظور کے ریمانڈ میں 2 مارچ جبکہ سردار نجم عباس اور محمد عمر کے جوڈیشل ریمانڈ میں 3 مارچ تک توسیع کر دی. وکیل اسد اللہ کو 7 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیجنے کا حکم. 26 فروری کو دوبارہ پیش کرنے کی ہدایت. سابق صدر ڈسٹرکٹ بار ظفر کھوکھر خالد محمود کے جوڈیشل ریمانڈ میں 4 مارچ تک توسیع. کورٹ کا ملک بھر کے پولیس افسران کی ڈگریاں اور سرٹیفکیٹس چیک کرنے کا حکم. جھوٹی FIRs اور غیر ضروری گرفتاریاں نہ کرنے کی ہدایت. پولیس ریفارمز کمیٹی کے اجلاس میں چیف جسٹس کی IGs کو سرکاری گاڑیوں کا غیر ضروری استعمال ختم کرنے کی ہدایت. چیف جسٹس نے کہا کہ غیر ضروری دباؤ کے خاتمے کے لیے پولیس میں تبادلوں کا اختیار IG کے پاس ہونا چاہیے. ملک میں ایک دن میں کورونا سے مزید 40 افراد انتقال کر گئے. اموات کی مجموعی تعداد 12,527 ہو گئی. ایک دن میں کورونا کے 1,245 کیسز رپورٹ. ملک میں گزشتہ روز 34,754 ٹیسٹ کیے گئے. کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کی شرح 3.5% رہی. لاہور میں کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر 12 دکانیں سیل. 30,000 روپے کے جرمانے آئے. وزیر اعلیٰ پنجاب سے PTI کے عہدیداروں کی ملاقات. عثمان بزدار نے کہا ہے کہ حکومت نے ماضی کی خرابیوں کو درست کیا ہے. وہ صوبے کے ہر چھوٹے بڑے ضلع میں جا کر عوامی مسائل حل کریں. لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہر دھند کی لپیٹ میں. لاہور ایئرپورٹ پر دھند کے باعث فضائی آپریشن متاثر. بیرون اور اندرون ملک آنے جانے والی 12 پروازیں منسوخ. 18 پروازیں تاخیر کا شکار. مسافروں کو پریشانی کا سامنا. بہاولپور میں دھند کے باعث اسکول وین اور ٹرک میں تصادم سے 2 بچے جم حق ہو گئے. 7 زخمی زیر علاج. کراچی کے علاقے میٹروویل میں پولیس اہلکار کی ٹارگٹ کلنگ کا مقدمہ. شہید اہلکار کے بھائی کی مدعیت میں درج. مقدمے میں دہشت گردی اور قتل کی دفعات شامل. گزشتہ رات